अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपके सामने अडियाला जेल में ज़ेर समाअत इद्दत की मुद्दत वाले केस के मुतालिक आपको तफ़सीलन बताएंगे कि इसमें रात क्या हुआ। रात देर तक इस केस की समाअत जेल में जारी रही और सलमान अकरम राजा इमरान खान साहब की तरफ से अडियाला जेल में पेश हुए। इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि मुझे उम्मीद है कि आज सज़ाओं की हैट्रिक कर दी जाएगी। यानी उनका कहना था कि मेरे ख़िलाफ़ ही आज इस केस में तीसरी सज़ा सुना दी जाएगी, मगर लगता ये है कि एक आध दिन और इसमें निकल जाएगा, क्योंकि कल मैंने जैसा आपको पिछली वीडियो में अर्ज़ किया था कि दो गवाहों पर जिरा रहती थी। एक गवाह मुफ्ती सईद थे और दूसरे खावर मानिका का मुलाजिम लतीफ़ था। इनके ऊपर जिरा करनी थी। खावर मानिका और ओन चौधरी पर पहले ही जिरा मुकम्मल हो चुकी है। तो आज इस केस में फ़ैसला 1-2 बजे तक मुतवक्के है, क्योंकि रात तक 342 का बयान बुशरा बीबी का और इमरान खान साहब का रिकॉर्ड हो चुका था, और उसके बाद फिर जब बहस आती है वकला की, और फिर ये केस फैसले पे चला जाता है। इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने एक दरख्वास्त दायर की, जिसमें उन्होंने ये नुक्ता उठाया कि चूँकि निकाह लाहौर में हुआ था, लिहाजा लाहौर की अदालत को इख्तियार समाअत है। यानी हम इसे कानूनी ज़बान में जूरिसडिक्शन कहा जाता है कि इस अदालत की जूरिसडिक्शन ही नहीं है कि वो इस केस को सुन सके। जैसे हर थाने की एक हुदूद होती है कि कोई भी मुकदमा अगर कहीं होता है, तो अगर वो जिस थाने की हुदूद में वक़ूआ हुआ होता है, उस थाने को इख्तियार होता है कि वो उसका कॉग्निजेंस ले, वो उसे केस दायर करे उस मुकदमे का। इसी तरह अदालत का भी इख्तियार होता है। तो चूँकि वाक़या लाहौर में हुआ है, चूँकि निकाह लाहौर में हुआ था, तो ये लाहौर की अदालत को इख्तियार है कि वो इस केस को सुने, ना कि इस्लामाबाद की अदालत को। ये केस इस्लामाबाद के जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में चल रहा है। तो इस पर सलमान अकरम राजा साहब ने दरख्वास्त दायर की कि इस अदालत को ये इख्तियार ही नहीं है कि इस केस को सुने। इस केस को लाहौर की अदालत को इख्तियार है और ये केस वहीं ट्रांसफ़र कर दिया जाए। मगर जज साहब ने इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और उन्होंने कहा कि हम केस को आज कंक्लूड करेंगे, हम इस केस को आज फाइनल कर देंगे, आप जिरा मुकम्मल करें। तो सलमान अकरम राजा साहब ने जिरा की और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें सामने आईं। बुशरा बीबी के वकील उस्मान रियाज ने अदालत से कहा कि हमारे पास चंद वीडियो बयानात हैं और अदालत हमें इजाज़त दे कि हम वो वीडियो बयानात अदालत में चलवा सकें और जज साहब के सामने वो रख सकें कि इनके क्या क्या बयानात थे। तो इस पर जज साहब ने कहा कि हमारी अदालत के कंप्यूटर के स्पीकर्स ख़राब है, लिहाजा ये यहाँ पर चल नहीं पाएगा। तो इस पर बुशरा बीबी के वकील ने कहा कि फिर ऐसा कर लें, आप इन वीडियोज़ को फॉरेंसिक के लिए भिजवा दें। यानी ये जो फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री है, जहाँ से ये सर्टिफिकेट दिया जाता है कि वाकई ये बयानात जेन्युइन हैं, उन्हीं लोगों ने दिए हैं जिनके मुतालिक कहा गया है, या ये कोई फेक बनाकर ये वीडियो दी गई है। तो अब अगर जज साहब इसकी इजाज़त दे देते कि ठीक है हम इसे फॉरेंसिक के लिए भिजवा देते हैं, तो इसमें मज़ीद कुछ दिन डिले हो जाता है, क्योंकि सर्टिफिकेट के आने में टाइम लगता है। तो जज साहब ने फिर फ़ौरन कहा कि अच्छा ठीक है, इसको हम अदालत में चला कर देख लेते हैं। यानी जो स्पीकर थोड़ी देर पहले अदालत के कंप्यूटर्स के ख़राब थे, वो फ़ौरन ठीक हो गए। अब आप इससे जो है देखें कि क्या चल रहा है, क्योंकि जज साहब ने आज या कल में ये फ़ैसला सुनाना है, इसलिए उन्होंने फिर कहा कि ठीक है हम इनको चला लेते हैं। बाद वीडियो चलाई गई मुफ्ती सईद की। मुफ्ती सईद ने खुद कहा था
کہ عورت کے بیان کے بعد، یعنی عورت اگر یہ خود بیان دے دے کہ میری عدت مکمل ہو چکی ہے تو پھر مسئلہ حل ہو جاتا ہے، پھر اس میں کوئی سوال باقی نہیں رہتا۔ یہ بیان جب عدالت میں مفتی سعید کا سنوایا گیا تو مفتی سعید نے فوراً اپنا بیان بدل دیا اور کہا کہ میرے بیان کی بات اب ختم ہو گئی، عدت کی مدت ختم نہیں ہوئی، یعنی کہ وہ اپنے بیان سے منحرف ہو گئے۔ خاور مانیکا کا بیان بھی چلایا گیا کہ بشرا بی جس میں انہوں نے جیو کے پروگرام میں اپنے انٹرویو میں کہا تھا کہ بشرا بی بی نہایت پاک دامن، پاک عفت، پاک باز اور با کردار خاتون ہے۔ خاور نے کہا کہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ کب کا بیان ہے، اور اس وقت انہوں نے یہ اپنے اسی انٹرویو میں کہا تھا کہ جو لوگ عمران خان اور بشرا بی بی پر تہمتیں اور الزامات لگا رہے ہیں وہ غلط لوگ ہیں، وہ بہت غلط کر رہے ہیں، میں ان سب کی مذمت کرتا ہوں۔ عمران خان اور بشرا بی بی کے درمیان کچھ غلط نہیں ہوا۔ جب انہیں ان کا بیان سنوایا گیا تو پھر خاور نے جواب دیا کہ یہ مجھے دیکھنا پڑے گا کہ میرا یہ بیان کب کا ہے، یعنی یہ اس وقت کا بیان ہے شاید کہ جب بشرا بی بی میرے نکاح میں تھیں، میں نے یہ بیان اس وقت دیا تھا، مگر پھر انہیں سنوایا گیا اور بتا رہی ہیں کہ یہ بشرا بی بی کے سابقہ شوہر ہیں، تو جب یہ سابقہ شوہر ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بیان ان کا بعد کا ہے جب بشرا بی بی کا نکاح عمران خان صاحب سے ہو چکا تھا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ہم کچھ اور بیانات اور گواہان پیش کرنا چاہتے ہیں، جج صاحب نے اس کے لیے وقت نہیں دیا۔ جج صاحب نے کہا کہ بس آپ نے جو کرنا ہے ابھی آج ہی کریں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے مزید کہا کہ ہمیں جیل میں موبائل لانے کی اجازت نہیں ہوتی، اس لیے ہم نے ایک ویڈیو بیان واٹس ایپ کیا ہے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل کے موبائل پر، لہٰذا ان سے ان کا فون منگوا لیا جائے اور وہ ہمیں ویڈیو یہاں پر چلوانی ہے، جس پر اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل نے کہا کہ میرے پاس کوئی موبائل نہیں اور میں کوئی ویڈیو یہاں عدالت میں نہیں چلا سکتا۔ بشرا بی بی کی بیٹی کی ویڈیو بھی چلائی گئی جس کے متعلق خاور مانیکا نے کہا تھا کہ میری بیٹی روتی رہتی ہے اور وہ اپنی والدہ کو صحیح نہیں سمجھتی۔ جب اس کا بیان چلوایا گیا تو بشرا بی بی کی بیٹی نے کہا کہ میری والدہ بالکل ٹھیک ہیں، انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا، بلکہ یہ سارا کچھ میرے والد کر رہے ہیں جو کہ بہت غلط کر رہے ہیں، میرے والد میری والدہ پر الزامات لگا رہے ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا 342 کا بیان عدالت میں جمع کروا دیا گیا، جس میں خان صاحب کا کہنا تھا کہ یہ ہم پر جھوٹے الزامات ہیں اور میں نے بشرا بی بی کا چہرہ تک پہلے نہیں دیکھا تھا، نکاح کے بعد ان کا چہرہ دیکھا۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ نے ایک سپریم کورٹ کے فیصلے کو بطور نظیر پیش کیا۔ نظیر ہم اس فیصلے کو کہتے ہیں جو کسی دوسری کورٹ کا فیصلہ، سپیریئر کورٹس کا فیصلہ لوور کورٹس میں دیا جاتا ہے کہ یہ فیصلہ، یہ کیس اس کیس سے مماثلت رکھتا ہے، لہٰذا اس میں بھی فیصلہ ایسا ہی ہونا چاہیے جیسا اس کیس میں ہوا تھا۔ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ سلمان اکرم راجہ نے پیش کیا، جس فیصلے میں یہ درج تھا کہ جب عورت خود کہہ دے کہ میری عدت کی مدت مکمل ہو چکی ہے تو پھر اس پر کوئی سوال نہیں اٹھایا جا سکتا عدت کی مدت کے متعلق۔ شریعت میں عدت کی مدت بھی ہر عورت کی مختلف ہوتی ہے۔ بشرا بی بی کا بیان حلفی بھی ریکارڈ پر موجود ہے کہ میں نے عدت کی مدت مکمل ہونے کے بعد نکاح کیا۔ مفتی سعید کے ماضی کے کردار پر بھی بات کی گئی۔ سرکاری وکیل راجہ رضوان عباسی اور سلمان اکرم راجہ میں جھڑپ بھی ہوئی۔ تو اب یہ سارا کچھ مکمل ہو چکا ہے، اب آج 1 یا 2 بجے اس کیس میں فیصلہ آنے کی توقع ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔